8 फरवरी 2024 को होने वाले इंतखाबात एक जमहूरी अमल था। ये जमहूरियत के नाम पे जमहूर के मुंह पे एक तमाचा। क्या इस इलेक्शन को फ्री एंड फेयर करार दिया जा सकता है? क्या इस इलेक्शन में अवाम की जो राय थी उसको मुकद्दम जाना गया, या फिर बंद कमरों में किए गए फैसले अवाम पे मुसलत कर दिए गए? इन सब सवालों का जवाब हासिल करने के लिए हम आपको थोड़ा पीछे लिए चलते हैं 2023 में, जब 13 अगस्त 2023 को पाकिस्तान की कौमी असम्बली 15वीं कौमी असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी करके तहलील होना था। उसको 2 दिन पहले 10 अगस्त 2023 को तहलील कर दिया गया, क्योंकि अगर अपनी मुद्दत असम्बली पूरी करते तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन होते, लेकिन इलेक्शन असम्बली जब तहलील होती है तो इलेक्शन 90 डेज़ के अंदर अंदर करवाने होते हैं, 90 दिन में, यानी कि 3 माह में। तो यूँ इलेक्शन की डेट अनाउंस होती, इलेक्शन जो कि हैं वो डेट नहीं दी गई। इससे पहले 2 सूबों की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी और आइन में दी गई मुद्दत के ऊपर इलेक्शन नहीं करवाए गए थे। इसके साथ साथ आगे चलें तो इस इलेक्शन में जो मुसलसल ताख़ीर की जा रही थी, इसकी वजह सिक्योरिटी रीज़न्स, मौसमी हालात और नई मरदमशुमारी को करार दिया गया, क्योंकि नई मरदमशुमारी हुई है, न्यू हल्का बंदी होगी, पुरानी हल्का बंदियों के तहत ये इलेक्शन नहीं करवाए जा सकते। ये सब हालात रहे। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसमें इंटरफेयर करती है और सदर और इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन का ऐलान करने का, डेट फाइनलाइज करने का हुक्म देती है। यूँ 8 फरवरी 2024 की तारीख निकल के सामने आती है। नाज़रीन इकराम, इलेक्शन किसी भी होने के लिए, किसी भी जमहूरी मुआशरे में होने के लिए फ्री एंड फेयर माहौल होना ज़रूरी है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती के 2024 के इलेक्शन में एक पार्टी से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन के फैसले के तहत जो कि उन्होंने किया था उसको बरकरार रखते हुए 13 जनवरी 2024 को इलेक्शन से कुछ दिन पहले उनका इलेक्शन सिंबल क्रिकेट बैट छीन लिया, और यूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान थे वो सारे के सारे आज़ाद डिक्लेयर पाए। इसके साथ साथ अगर हम बात करें दीगर जमातों की, तो दीगर जमातों को खुल खेलने का मौका था। उनके पास लीडरान और यहाँ तक के हम देखें तो हमारे ताहियात कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब लोगों को कॉल्स के ऊपर वोट देने का कहते रहे, जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप जेलों में थी, बशमूल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके चेयरमैन नायब चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी और कई ऐसे रहनुमा जिस तरह के यास्मीन राशिद साहिबा, उन्होंने जेल से इलेक्शन को लड़ रहे थे। तो यूँ यहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड का तो नामो निशान ही नहीं मिलता, क्योंकि वोटर का एक बुनियादी हक है कि उसके पास एक सिंबल होना चाहिए किसी भी पार्टी का, ताकि वो उसको वोट दे सके। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान नेशनल असम्बली के ऊपर कोई और सिंबल और नीचे कोई और सिंबल, और रैलियों की इजाज़त नहीं, और यहाँ तक कि खबरें आती रहीं कि कागजात नामजदगी जमा करवाने में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और बाज़-औक़ात तो कागजात नामजदगी छीनने भी जाते रहे। ये सारी की सारी चीज़ें थी, और इलेक्शन से पहले ये हालात रहे कि एक साइड को दूसरी तमाम साइडों को फ्री एंड फेयर फुल खेलने का मौका, और दूसरी एक साइड को बिल्कुल ही सप्रेस किया हुआ था। प्री पोल ये इलेक्शन रैगिंग के ज़ुमरे में आता है। तो यूँ फ्री एंड फेयर और लेवल प्लेइंग फील्ड का यहाँ पे बिल्कुल हमें कोई नामो निशान नहीं मिलता इलेक्शन से पहले। तो यूँ 8 फरवरी 2024 का इंतखाबी पोलिंग डे आता है, और यूँ इसका फैसला होना होता है, लेकिन वहाँ पे भी एक टेक्निकल मिस्टेक की जाती है गवर्नमेंट की तरफ से कि इंटरनेट के साथ साथ मोबाइल फ़ोन सर्विसेज भी बंद कर दी जाती हैं। जिन लोगों ने एसएमएस सर्विस के ज़रिए अपना पोलिंग स्टेशन, अपना हल्का मालूम करना था, वो सारे के सारे लोग अपना वोट डालने से महरूम रहे, और कई ऐसे लोग थे मेरे सामने जिनको अपना हल्का और अपना पोलिंग स्टेशन नहीं मिला, वो खैर से अपना वोट डालने से महरूम रहे। और यूँ सुबह से लेकर शाम तक पोलिंग स्टेशन के बाहर रश रहा, लोगों ने भरपूर तरीके से अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया, और शाम 5 बजे जब इलेक्शन वोटिंग का अमल था वो ख़त्म हुआ, तो गिनती का आहिस्ता आहिस्ता जब नताइज आना शुरू हुए, तो तब ये चीज़ क्लियरली वहाँ पे पिक्चर पे लिखी हुई नज़र आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता इंडिपेंडेंट उम्मीदवार बाजी ले जाएंगे। जब तक कि इंटरनेट भी बंद था, सब कुछ बंद था, तो इसका जवाब बनाया गया कि हमारे पास इसलिए जो नताइज हैं वो सुस्ती रवि से आ रहे हैं। तो यूँ रात 11 बजे के बाद इलेक्शन के नताइज आना रुक गए, और तब तक
پاکستان تحریک انصاف کے جو انڈیپینڈنٹ امیدوار تھے حمایت یافتہ، وہ 130 پلس نشستوں کے اوپر آگے چل رہے تھے۔ اس کے بعد ایسا نتائج کو بریک لگی کہ وہ نتائج پہلے 1 بجے کا ٹائم آیا، پھر 2 کا، اور یوں تقریباً اگلے دن جا کے کوئی یہ الیکشن کے جو نتائج تھے وہ مکمل ہوئے، اور اس کے تحت فارم 45 اور فارم 47 یعنی کہ فارم 45 اور فارم 47 کا بھی اس میں تنازع رہا، جس کے پاکستان تحریک انصاف کے مطابق اگر وہ فارم 45 کہتے ہیں کہ وہ دیکھے جائیں تو ہمارے پاس سیٹیں کافی زیادہ تھیں، ہم 180 تک جا رہے تھے، جبکہ فارم 47 میں ان سب کو بالکل تبدیل کر دیا گیا، اور فارم 47 میں پاکستان تحریک انصاف کو کافی زیادہ سیٹیں جو کہ ہیں وہ لے لی گئیں۔ اس کے باوجود اگر ہم جو فائنل الیکشن کے بعد الیکشن کمیشن کی طرف سے جو نتیجے سامنے آئے، ان میں پاکستان تحریک انصاف اور دیگر انڈیپینڈنٹ امیدوار 101 سیٹوں کے ساتھ سر فہرست رہے۔ اس کے بعد PMLN یعنی کہ مسلم لیگ نون 75 سیٹیں، PP 54، اور اس کے بعد MQM پاکستان آتی ہے جن کے پاس 17 سیٹیں تھیں کراچی کے اندر۔ تو یوں جو یہ الیکشن تھا وہ جو نتائج تھے وہ بھی کمپلیٹ ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ کنٹروورشل الیکشن تھا، اس کے نتائج کا روک جانا، اور جب تک الیکشن نتائج صحیح آ رہے تھے تب تک تو پاکستان تحریک انصاف کے مطابق وہ جیت رہے تھے۔ اور اس کے بعد جو کہ ہے وہ نتائج میں خود بہت کا الزامات بھی لگتے رہے، اور سارا کا سارا کام ہوتا رہا۔ اس کے بعد ناظرین کرام الیکشن 2024 کے اوپر پتن ایک رپورٹ شائع کرتا ہے 8 فروری 2025 کو، جس کا وہ عنوان رکھتے ہیں وار اگینسٹ ووٹرز، یعنی کہ ووٹرز کے خلاف جنگ۔ وہ اس الیکشن 2024 کو یہ ٹائٹل دے رہے ہیں، اور اس کے اندر وہ بہت ہی زیادہ ایک سوالات اٹھاتے ہیں الیکشن 2024 کے اوپر، جن میں پری پول جو کہ میں نے آپ کو پیچھے بتا چکا ہوں، الیکشن سمبل لینا، اور فری اینڈ فیئر ماحول نہ ہونا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ لاہور، اس رپورٹ کے مطابق لاہور کے کئی حلقوں کے اندر جو کہ ووٹر ٹرن آؤٹ تھا وہ 100 سے بھی زیادہ تھا، جو کہ ناممکن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کئی ایسے حلقے تھے جہاں پہ نیشنل اسمبلی کی سیٹ کے اوپر ووٹ زیادہ تھے، اور کوئی 80 یا 90% تھے، اور اسی حلقے میں صوبائی اسمبلی کی جو نشست تھی اس کے اوپر ووٹر ٹرن آؤٹ 40 سے 45% کے درمیان رہا، یہ اس رپورٹ کے مطابق۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سی چیزیں اس میں بھی، ایک مکمل چارج شیٹ تھی جو کہ الیکشن کمیشن کے اوپر اور ان کی سروسز کے اوپر، کیونکہ الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی، تو یہ ایک کمپلیٹ چارج شیٹ کی ایک الزامات کی ایک سیریز ہے جو کہ اس رپورٹ کے اندر انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس رپورٹ میں پتن یہ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ ستمبر 2024 تک الیکشن فارمز کے اندر جو کہ ہے وہ الیکشن کمیشن تبدیلی کرتا رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو تبدیلی کرتا رہا، اور اس کے اندر مزے کی بات یہ ہے کہ جس کی بیس پہ الیکشن 2024 کو پتن نے وار اگینسٹ ووٹرز کا ٹائٹل دیا کہ 64 نئے دھاندلی کے اور یعنی کہ جس طرح کہیں نتائج کے اوپر اثر انداز ہونے کے طریقے اس الیکشن کے اندر ایجاد کیے گئے بقول اس کے پتن کی رپورٹ کے مطابق۔ تو یہ سارے کا سارا ہمارے پاس وار اگینسٹ ووٹر ہی ہم کہیں گے۔ اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس پتن کی جو رپورٹ ہے اس کو کمپلیٹ سٹیپ بائی سٹیپ اس کو آپ کے سامنے رکھیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ IWN نیٹ ورکس، آگاہی کا نیا انداز۔ شکریہ۔